अमल है। इसके बारे में तो हमारे अबकरी के पूरी दुनिया में अल्लाह ने अबकरी का निज़ाम थोड़ा सा बनाया है, और मेरी महाना करोड़ों की व्यूअरशिप हो, दुनिया में अल्लाह ने मैसेज पहुंचाया है। हर मसलक, हर रंग, हर फिरका, हर नस्ल अल्लाह के फजल से इस प्लेटफॉर्म में जुड़ी है। एक अमल देता हूं, आपकी कोई भी चाहत है, ख्वाहिश है, रिश्तों की बंदिश, रिस्क की बंदिश, सेहत की बंदिश, जादू जिन्नात असरात हैं, आपकी कोई चाहत है, मैं एक अमल आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। दिन के किसी भी लम्हे, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी होती। बस तन्हाई। हमारा एक अलमिया है, हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं। पढ़ते हैं, मांगते नहीं। अगर दुआएं मांगना सीखनी है, चौराहे पे जाएं, उसके हाथ सवाली, उसकी नजरें सवाली, उसके बोल सवाली, उसका लिबास सवाली, उसकी चाल सवाली, उसका हाल सवाली, उसका ढाल, उसकी जिंदगी का पल पल सवाली है। हम भी सवाली बन तो जाएं। हम मांगते नहीं, हम पढ़ते हैं दुआएं। मैंने ये दरखास्त करूंगा, आप जितनी हम मेरी बहनें बैठी हैं, भाई बैठे हैं, आपसे अर्ज करूंगा, हम दुआएं मांगें और दुआ के लिए वक्त निकालें, दुआ के लिए वक्त निकालें। आज बताऊं, सबसे ज्यादा दुआएं कहां मांगी जाती हैं? आप फौरन बोलेंगे मस्जिदों में, आप कहेंगे मदारिस में, आप कहेंगे किसी फकीर के आस्ताने में, मैं कहूंगा नहीं, जेल में। तहज्जुदें, तस्बीहात, मेरा कई दफा जेल में जाना हुआ, वहां मेरे लेक्चर हुए। तहज्जुदें, तस्बीहात, जिक्र, तिलावत, अमाल, रोना, सिसकियां, गिड़गिड़ाना, सबसे ज्यादा जेल में, फिर कचहरियों में और फिर अस्पतालों में। यह सच है। कोई भी ऐसी आपके दिल में चाहत हो, अल्लाह पाक से मनवाना चाहते हैं, देखें, सारा जहान चाह ले, अल्लाह ना चाहे कभी नहीं होगा। सारा जहान चाह ले, सारा जहान, अगर अल्लाह से मनवाना चाहते हैं ना, 2 नफिल हाजत के पढ़े, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार, दूसरी रकत में कुल हुवल्लाह 11 बार। कोई मुश्किल नहीं। मैं फिर अर्ज करूंगा, 2 नफिल हाजत के पढ़ें, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार और दूसरी रकत में सूरत इखलास कुल हुवल्लाह 11 बार, और उसके बाद सलाम के बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ लें बस, और फिर अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांगे। अबकरी के हैं, आप अबकरी के सफहात उठा के देखें, नेट की दुनिया में लोगों ने इसका नाम क्रेडिट कार्ड रखा हुआ है, किसी ने फौरी मदद रखा हुआ है, किसी ने गैबी मदद रखा हुआ है, किसी ने इमरजेंसी पुकार रखा हुआ है, किसी ने इस अमल का जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया है। हज़रत सूरह यासीन 3 बार सलाम के बाद, अवल आखिर 3 दफा दरूश। कमाल अमल है, कमाल अमल है। और अर्शों से अगर बरकत के खजाने, रहमत के खजाने, अताओं के खजाने, कोई रिश्ता है, कोई बंदिश है, कोई कर्जे हैं, कोई बीमारी है, कोई दिल की मुराद है, कोई मन की मुराद है, इसलिए फरमाया कभी भी जन्नत ना मांगो, जन्नतुल फिरदौस मांगो, और अल्लाह जल्ल शानो से कभी थोड़ी दुनिया ना मांगो। फिर दुनिया हसनतम सुपरलेटिव है, और फिर आखिरत हसनतम, मौला दुनिया अता फरमा, फिर वो जितनी अता कर दे उसकी शहंशाह की तकसीम है, पर मांग तो लाजवाब मांग। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के एक मुलाजिम ने चोरी कर ली बाग की, मुझे याद है, छोटा सा था, कहने लगे छोटी सी मुर्गी की चोरी की है, ले दी चोरी, ले ला बकरी का बच्चा। ओ चोर तो वैसी कहलवाना था, कोई बड़ी चोरी करता। मुझे अल्फाज याद हैं। मेरी आपसे दरखास्त यह है, मेरा अल्लाह कहता है मुझसे मांग और मेरी शान के मुताबिक मांग, फिर दुनिया हसनतम और फिर आखिरत हसनतम। ये जो अमल मैंने आपकी खिदमत में बताया है, 2 नफिल हाजत के किसी भी लम्हे यकसू हो गए। अल्लाह को यकसुई चाहिए, अल्लाह को यकसुई चाहिए। अल्लाह भी कहता है इधर उधर ना देख। और अगर आप किसी तकरीब में जाएं, किसी शादी में, कहीं तकरीब में बेगम साथ हो, इधर उधर ना देखिएगा। आप उसको क्यों देख रहे थे? बोले
ख्याल कीजिएगा, फड़े जाओगे। तकरीब में जाके भी अल्लाह पाक बेगम भी कहती है, बेगम शिर्क को पसंद नहीं करती, बीवी वाहिद है जो बहुत तौहीद पसंद होती है, वो अपने गैर को पसंद नहीं करती। ऐसा बीवी के अंदर वाहिद है जो शिर्क से पाक होती है बीवी, ठीक है, वो कभी भी किसी गैर को पसंद नहीं करती, अल्लाह भी किसी गैर को पसंद नहीं करता। तवज्जो से मांगे और चंद दिन करके देखिए तो सही, चंद दिन, चंद हफ्ते, इसको अगर मामूल बना लें। एक और चीज अर्ज करूंगा, जिसके पास माल होता है वो अक्सर कम मांगता है और उसकी औलाद के अलमिये मेरे पास वाकयात के एतबार से ज्यादा है। मैं ये बात फिर दोहराऊंगा, जिसके पास माल वसाइल ज्यादा होते हैं वो अक्सर कम मांगता है। गरीब तो कहते हैं अल्लाह बच्चा बड़ा हो रहा है, अल्लाह बच्ची बड़ी हो रही है, अल्लाह मैं कहां से लाऊंगा। उसे मांगना नहीं आता गरीब को, गरीब के पास इसमें आजम नहीं होता, गरीब के पास पंचसूरा नहीं होता, गरीब के पास मसनून दुआएं याद भी नहीं होती, बहुत कम होंगे यकीनन याद भी होती हैं, लेकिन उनकी दिल की आवाज, वो हिंदी है या सिंधी, पंजाबी है या कोई भी है, वो दिल की आवाज से अल्लाह के दरवाजे को खटखटाते हैं। और जो मालदार होता है उसकी नजर में होता है कि ये उसका है, ये उसका है, ये उसका है, यही नुकसान होता है। अपनी नस्लों के लिए इस दुआ के जरिए, इस नफिल के जरिए 3 चीजें जरूर मांगिएगा, एक बख्त, एक मुकद्दर और एक नसीब। देखिए एक बात अर्ज करूं, वालिदैन अपनी नस्लों को ट्रकों के ट्रक जहेज देते हैं, सोना देते हैं, चांदी देते हैं, डायमंड देते हैं, हीरे देते हैं, खूह देते हैं, जायदादें देते हैं, बंगले देते हैं। कोई दुनिया में मुझे एक वालिद वालदा बता दे जिसने अपनी नस्लों को बख्त भी दिया हो, नसीब भी दिया हो, मुकद्दर भी हो, इसकी डिग्री कहीं मिलती है तो मुझे दे दें। अर्शी निजाम है या फर्शी निजाम नहीं है। कौन सा निजाम है? ये अर्शी तकसीम है या फर्शी तकसीम नहीं है। और अगर अर्शी निजाम चाहते हैं तो ये अर्शी मैंने एक अमल आपकी खिदमत में दिया है। 2 रकात नमाज नफिल हाजत, जिसकी पहली रकात में सूरत फातिहा के बाद 11 बार आयतल कुर्सी और दूसरी रकात में सूरत फातिहा के बाद 11 बार सूरत इखलास और उसके बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ के अल्लाह से खजाने गैब से मांगे। ये अमल कहां लिखा है, किस किताब में इसका हवाला है, वह हवाला भी दूंगा। और अगर मेरे किसी अमल का हवाला लेना चाहते हैं फेसबुक पे व्हाट्सएप पे चले जाएं और एक चीज लिखें, अकाबिर पर एतमाद, मेरे हर अमल का हवाला मिलेगा, कुरान से, हदीस से, तफसीर से, मुहद्दिसीन से, मुफस्सरीन से, औलिया से, सालेहीन से, हर किताब का हर हवाला इंशाअल्लाह कोशिश है वहां अकाबिर पर एतमाद लिखेंगे। 2 नफिल ये जिंदगी का हिस्सा बना ले, 2 नफिल। एक हदीस सुनाता हूं फिर एक अमल भी देता हूं। हदीस में आता है, हर लुकमा पूछता है कि या अल्लाह मैं सेहत बनूं या बीमारी बनूं। हर लुकमा पूछता है, वही खाना घर में बना है, पका है, एक बंदा बीमार हो गया, सारे बीमार नहीं हुए। कहा खाने से बीमार हुआ, नहीं, खाने से होता तो फिर सारे होते। सबब देखें, वो कहते हैं कि सारी जिंदगी का कोई सबक पाना चाहते हो तो 2 लफ्जों में है। पूछा क्या? कहा मुशाहदे का इनकार, गैब का इकरार। यह जिंदगी है, मुशाहदे का इनकार, गैब का इकरार, ये जिंदगी है। मुशाहिदा देख रहा कि ज़कात से, उशर से मेरा माल कम हो रहा और सूद से मेरा माल बढ़ रहा। मुशाहिदा ये कह रहा है, गैब कहता है नहीं, सूद तेरी जिंदगी, तेरे माल, तेरी नस्लों, तेरे सुकून, तेरी जिंदगी, तेरे चैन को खा जाएगा। उशर, ज़कात, सदका, खैरात तेरे माल को, तेरी सेहत को, तेरी इज्जत को बढ़ा जाएगा। मुशाहिदे का इनकार, गैब का इकरार, ये सारी उम्र मुसब्बिबुल अस्बाब की तलाश है। ये सारी उम्र मुसब्बिबुल अस्बाब की तलाश है। हम जो पढ़ते हैं ना कि या मुसब्बिबुल अस्बाब सब्बिबली अल खैर, ये सारी उम्र उसकी तलाश है। मुशाहिदे का इनकार, आंखों से नजर आ रहा कि ज़कात से माल जा रहा, उशर से माल जा रहा, सदके से माल जा रहा, फितराने से माल जा रहा, अल्लाह की राहों में खर्च करने से माल जा रहा, आंखों से नजर आ रहा। सूद, हराम, इन चीजों से माल आ रहा,
आंखों से नजर आ रहा, लेकिन यहां अब मुशाहदे का इनकार करना है। आंखें जो देख रही उसका इनकार करना है और गैब का इकरार करना है। इस मुशाहदे के इनकार और गैब के इकरार के लिए अंदर बड़ी जान मारनी पड़ती है, बड़े साल लगते हैं, बड़ा वक्त लगता है, और फकीरों के पास घुटने टेकने पड़ते हैं, जूतियां घिसानी पड़ती हैं, और फिर इसके लिए रुलना पड़ता है, इसके लिए मन की चोटें, अंदर की चोटें खानी पड़ती हैं, फिर जाके अंदर बनता है कि हाँ मुशाहदे का इकरार ये है और गैब का इनकार ये है। फिर जाके बात बनती है। इन सच्ची राहों के आप सच्चे मुसाफिर बैठे हैं, इन सच्ची राहों के आप सच्चे मुसाफिर बैठे हैं, जो इन सच्ची राहों को, इन सच्चे रास्तों को लेके आप चले हैं। इन सच्ची राहों के आप सच्चे मुसाफिर बैठे हैं, जो आप इन सच्ची राहों को लेके चले हैं, सच्चे रास्तों को लेके चले हैं। आप एक मंजिल लेके आए हैं, उसकी तलाश में फिर रहे हैं। घर छोड़ा, घर का सुकून, घर की जिंदगी, घर की बादशाहत, घर की शहनशाहियत छोड़ के उन सच्ची राहों को लेके आए हैं। और मुशाहिदा क्या कहता है? यही रोजे घर रख सकते हैं, यही राहें घर हो सकती हैं। और गैब क्या कहता है? नहीं, अल्लाह के लिए हिजरत करना, अल्लाह के लिए घर बार छोड़ना, अल्लाह के लिए अपनी लज्जतों को तोड़ना, ये गैब कहता है, मुशाहिदा नहीं। ये मुशाहिदे का आपने इनकार किया है और गैब का इकरार किया है। ये गैब का इकरार किया है। और ये गैब है जो कहते हैं तस्बीह खाने जाके तरावियां पढ़, जो गैब है कहते हैं तस्बीह खाने जाके रोजे रख, जो गैब है कहते हैं तस्बीह खाने में जा, वहां तेरी रूह की दुनिया और रूहानियत के कशकोल भरेंगे। ये गैब है, ये गैब है। इन गैब की राहों के आप राही हैं। कभी नागवारियां आ जाती हैं, कभी दिल पे सलवटें पड़ जाती हैं, कभी किसी से डांट पड़ जाती है, कभी किसी की ठोकर लग जाती है, कभी तबीयत के खिलाफ, कभी जज्बात के खिलाफ, कभी मन के खिलाफ। ये सारी चीजें सहते हुए आप मुशाहदे का इनकार कर रहे हैं और गैब का इकरार कर रहे हैं। ये दुनिया की सबसे बड़ी फतह और दुनिया के सबसे बड़े फाते लोग हैं जो गैब का इकरार कर रहे हैं कि गैब ये है और इसका नाम गैब है और इसका नाम हकीकत है और इसका नाम सच्चाई है। अल्लाह के यहां आपका मकाम क्या होगा? सोचे तो सही। दुनिया कुछ कहे, दुनिया ना माने, ना माने, हमने दुनिया को मनवाना नहीं लेकिन मुकाबला भी नहीं करना। दुनिया ना माने, अल्लाह के यहां मकाम क्या है? यह बंदा किन सच्चे जज्बों को लेके चल रहा, यह बंदा किन सच्ची राहों को लेके चल रहा। आप सोचें तो सही, आप गुमान तो करें। यह बंदा किन सच्ची राहों के लिए इसने अपना घर बार छोड़ा, अपने इलाके को छोड़ा, अपने इलाके के निजाम को, तस्बीह खाने की तरफ इसका रुजू है, तस्बीह खाने की तरफ रुजू है। ये मुसब्बिबुल असबाब की तलाश में है। फिर एक वक्त आता है अल्लाह पाक इस यकीन को अंदर मजबूत करता है और अपनी कुदरत के मुशाहिदे दिखाता है और कुदरत के कमाल दिखाता है और कुदरत कामला का यकीन दिखाता है। एक वक्त आता है, यह सफर जिंदगी का नहीं छोड़ना, नहीं छोड़ना, इस सफर को जारी रखना है। इस सफर में जिंदगी है, इसमें रूह है, इसमें कामयाबी है, इसमें कमाल है, इसमें इज्जत और बरकत है, इसमें शान और शौकत है, इसमें वकार है। यही जिंदगी का सफर है, इसको ना छोड़ें। आप एक कामयाब सफर को लेके निकले हैं,
جہاں رمضان کے لیے گھر بار چھوڑنا رواجوں سے چلا جائے. رمضان کے قیام کے لیے تو قافلے کے قافلے ہوتے تھے، رواجوں سے چلا جائے. جو چیز رواجوں سے چلی جائے، جس کا رواج ختم ہو جائے اور وہ رواجوں میں آنے کی کوشش کی جائے، اللہ کے ہاں اس بندے کی قیمت ہے، وقار ہے، قدر ہے، عزت ہے اور وزن ہے. جو چیز رواجوں میں نہیں ہے اس کو رواجوں میں لانا، جو چیز رواجوں میں نہیں ہے اس کو رواجوں میں لانا، اس پہ فیصلے کرنا، اس پہ کوشش کرنا، اس پہ محنت کرنا اور اس پہ اپنے آپ کو جمانا. آخری عشرہ پورے مہینے کے جو قیام کرنے والے ہیں ان کے لیے آخری عشرہ بہت بڑی آزمائش ہے. میری بات لکھ لیں. کیوں؟ گزشتہ 20 دن جتنی بڑی کمائی کر لی ہے نا، اب اس کمائی کو ضائع کرنے اور اس کمائی کو ختم کرنے کی آخری کوشش کا یہ وقت ہے کہ یہ کمائی اس سے چھین لیں. کوئی طریقہ ایسا ہو، کوئی انداز ایسا ہو، اس کا دل ٹوٹ جائے، اس کا اندر ٹوٹ جائے اور اس کا دل بھر جائے، یا اس سے ادب چھین لیں، یا اس سے قدر چھین لیں، یا اس سے عظمت چھین. آخری عشرے میں جس نے اپنے ادب کو، جس نے اپنی طلب کو، جس نے اپنی عظمت کو باقی رکھا، سنبھال کے چلا. بس جس وقت اعلان ہوگا نا کہ صبح عید ہے، بس مل گیا سب کچھ. اس کو تاج پوشیاں ہو گئیں، برکتوں کے دروازے کھل گئے. فرمایا جو اللہ کے لیے بھوکا رہتا ہے، سن لینا غور سے میری بات کو، جو اللہ کے لیے، روزے دار کس کے لیے بھوکا رہتا ہے؟ جو اللہ کے لیے بھوکا رہتا ہے، اللہ اس کی نسلوں کو فقر، بھوک، تنگ دستی، قرضے، بھیک مانگنا اور ہاتھ پھیلانا، اس سے اللہ اس کی نسلوں کو نہیں، نسل در نسل بچائیں گے. جو اللہ کی رضا کے لیے بھوکا رہتا ہے، جس کا مطلوب اللہ ہو، جس کا مقصود اللہ ہو، جس کا محبوب اللہ ہو، اور وہ بھوکا رہا اور وہ پیاسا رہا، جسم مانگتا رہا، منتیں کرتا رہا، طبیعت للچاتی رہی اور اندر طبیعت کے اندر زور رہا، کھا لے پی لے، کوئی نہیں دیکھ رہا. کہتے ہیں اللہ کہاں جائے گا؟ اللہ کہتے ہیں میرا اتنا لحاظ، میرا اتنا خیال، میرے ساتھ اتنا تعلق. آج کے اس دور میں جو فتنوں کا دور ہے، تو نے نبی نہیں دیکھا، تو نے جبریل نہیں دیکھا، تو نے وحی نہیں دیکھی، تو نے وہ نظام نہیں دیکھا خیر القرون کا. کچھ نہ دیکھنے کے بعد بھی عشق کی انتہا پہ پہنچا ہوا ہے. جسم نے ڈھال، کمر نے ڈھال، مزدوریاں کر رہا، محنتیں کر رہا، سب کچھ کرنے کے بعد تو کہتے ہیں روزہ ہے. دیکھو ایک وہ روزہ بھی ہے، اٹھا سو گیا، پھر کوئی بیٹھا تھوڑا سا اجتماعی عمل کیا، پھر لیٹ گیا، پھر ٹیک میں چلا گیا. یہ روزہ مبارک ہے. ایک وہ روزہ ہے جو خدمت والوں کا روزہ ہے، ایک وہ روزہ ہے جو مزدوری کرنے والوں کا روزہ ہے، ایک وہ روزہ ہے جو محنت کرنے والوں کا روزہ ہے. اس روزے پہ کیا ملے گا سوچو تو صحیح. ابھی تو موسم ٹھنڈا ہے، آپ نے 17 گھنٹے کے روزے ابھی رکھے ہیں کچھ عرصہ پہلے، چند سال پہلے. ایک وہ روزے حبس اتنی زیادہ کہ جسم کا پانی ختم ہو گیا، جسم اندر سے ایسے ٹوٹتا ہے. پر جسم ٹوٹے، من ٹوٹے، اندر احتجاج کی صدائیں بلند ہو. کہا نہ ایک قطرہ جائے گا، نہ ایک دانہ جائے گا. جب سب قطرہ بھی سامنے پڑا ہے، دانہ بھی سامنے پڑا ہے، اور گھڑیاں دیکھ رہا اور کان ادھر ہیں، اور نے کہا جی افطاری کا وقت ہو گیا. کہا بس چند لمحے باقی ہیں. اپنے من کو سمجھاتا ہے، من کو سمجھاتا. آج میرے سامنے نا
آن محمد روزہ کھول رہا تھا، یوں دیکھتا تھا، کہنے لگا وہ ہو گیا؟ میں کہ نہیں۔ میں کیا بھوک لگی ہے؟ ہاں بہت بھوک لگی ہے، اور میرے سامنے روزے کے لیے بے چین بیٹھا ہوا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں۔ میں کہ یہ چھوٹا سا بچہ بے چین بیٹھا ہے، کون سی طاقت ہے، کون سا عشق ہے جس نے اس کو کہا ہے نہیں ابھی نہیں، ابھی حکم نہیں ہوا؟ یہی کائنات کا سب سے بڑا عشق، اور آپ دنیا کے سب سے بڑے عاشق ہیں۔ ہاں، اس اندیکھے رب پہ اعتبار کر لیا۔ اس سے بڑا دنیا میں کوئی عاشق نہیں ہے۔ کسی نے کہا کہ عشق کی انتہا، کہا روزے دار، جو اندیکھے رب کے امر کو مان رہا کہ اب رمضان ہے، میں نے روزہ ہے، مزدوریاں بھی کر رہا، محنتیں بھی کر رہا، جسم بھی ٹوٹ رہا، جان بھی ٹوٹ رہی، ٹانگیں کمر جسم جواب دے گیا، پر کہتا ہے کچھ کھا لے کچھ سستا لے۔ کہا نہیں، وقت جب کھانے کا آئے گا تو اس وقت کھاؤں گا۔ پھر اگلی عجیب امتحان ہے نا، کھانے کے بعد جسم نڈھال ہو گیا، آپ کہتے ہیں 5 گھنٹے سو جا۔ کہا کیسے سو جاؤں، ابھی عشاء ہونے والی ہے۔ اس ایک ایک پل کا اللہ جب دے گا نا، کھانے کے بعد جسم نڈھال ہو گیا۔ کیوں؟ پانی پی لیا زیادہ، جسم کے اندر تھی پیاس، کھا لیا زیادہ، جسم میں تھی بھوک، اب جسم ہو گیا نڈھال۔ اب کہتے ہیں میں مغرب کیسے پڑھوں گا؟ پہلے تو مغرب کی کہانی بتا، پھر عشاء کے بعد تراویح، اور عشاء کے بعد تھوڑی سی تراویحوں کے بعد ساری تھکان اتر گئی، جسم پھر بہترین ہو گیا، اور کہنے لگا واقعی تھا تو صحیح، وہ اس کی کریمی ہے کہ اس نے کرم کر دیا۔ ایک ایک پل کا وہ کریم جواب دے گا، ایک ایک پل کا حساب دے گا، ایک ایک پل کی عطائیں ہوں گی، ایک ایک لمحے کا اللہ کے ہاں قدردانی ہے۔ اللہ سے بڑا قدردان کون ہو سکتا ہے؟ کون ہو سکتا ہے؟ کون ہو سکتا؟ اللہ سے بڑا کوئی قدردان نہیں ہے۔ خوش قسمت ہیں آپ، رب نے آپ کو چنا ہے، رب نے آپ کا انتخاب کیا ہے، آپ خوش قسمت ہیں۔ بس کتنے آج 17 روزے ختم ہو گئے، 16 روزے ختم ہو گئے، 18 وہ کہتے ہیں اللہ کا نام لے، پیچھے نہ جا آگے چل۔ گزر گئے کیونکہ 15 کے بعد رمضان تیزی سے گزرتا ہے، یہ احساس ہے ہمیشہ، اور 20 کے بعد تو پتہ نہیں چلتا، 20 کے بعد پتہ نہیں چلتا۔ آپ انتخاب ہیں اور آپ خوش قسمت ہیں، بس اس سے بڑا خوش قسمت کوئی نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو چن لیا ہے، انتخاب کر لیا ہے، اور آپ کو اللہ پاک نے اپنی راہوں کے لیے قبول کر لیا ہے، اور آپ مشق کر رہے ہیں مسبب الاسباب کی، کہ ساری کائنات کی نفی کر کے اس کی مشق کر رہے ہیں، اور جو اللہ کے راہوں میں چلتا ہے اسے اللہ دیتا ہے، دیتا ہے، دیتا ہے۔ خالی نہیں جائیں گے انشاءاللہ۔ میں کون ہوں کہنے والا؟ میں تو خود منگتا فقیر بیکاری ہوں۔ خالی نہیں جائیں گے۔ جس کی آس پہ آئے بیٹھے ہیں، جس کی امید پہ آئے بیٹھے ہیں، جس کے نام پہ آئے بیٹھے ہیں، جس کی زندگی، جس کے عمل اور جس کریم کی کریمی پہ آئے بیٹھے ہیں، وہ دیکھ رہا نا۔ میں تو خالی ہوں، میں تو ویسے نہیں دے سکوں گا۔ جو دینے والا ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ آیا کیوں ہے، اب آیا ہے تو انشاءاللہ خالی نہیں جائے گا، خالی وہ دیتا ہے اور دے کے خوش ہوتا ہے۔ دل چھوٹا نہ کیا رہے، کبھی کبھی چھوٹا کر جاتے ہیں، دل چھوٹا نہ کیا کریں۔ گھر بھی ہو یاد تو گھر سب کو آتا ہے۔ زندگی میں اگر مسائل کا حل چاہتا ہے، ایک دعا ہے جس میں اکثر ہم تراویح میں پڑھتے ہیں، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والحیبت والقدرت والجبروت، یہ دعا ہے۔ تو آپ نے صرف اسے پہلے بول دی ہے، سبحان ذی الملک والملکوت، فرمایا اس کو پڑھ اور بہت زیادہ پڑھ۔ ایک اور موقع پہ حضرت امام زین العابدین، ان کی زندگی میں ایک شخص آیا تو عرض کیا کہ مجھے کوئی
آپ دعا بتائیں. تو فرمایا لوگوں کو کثرت سے سلام کر, سلامتی لوٹ کے تیرے اوپر اب آئے گی, اور وہ سلامتی جب تیرے اوپر آئے گی تو اس سے بلائیں, مصیبتیں یعنی بیماریاں, دکھ, قرضے, تکلیفیں, حالات ختم ہو جائیں گے. ہم وظیفے پڑھتے نہیں ہیں. اصل میں ایک ہے وظیفے پڑھنا, ایک ہے مانگنا. صحیح. میں اکثر کہتا ہوں کہ اللہ سے اگر مانگنا سیکھنا ہے تو چوراہوں میں چلے جائیں, یہ جو پیشہ ور مانگنے والے ہیں نا, ان سے سیکھیں. ان کی آنکھیں سنوالی, ان کے بول سنوالی, ان کے لباس سنوالی, ان کے ہاتھ سنوالی, ان کے جذبے سنوالی, ان کی چال سنوالی. حالانکہ وہ کوئی مستحق نہیں ہوتے. اصل تو ان کو دینا چاہیے جو سوال نہیں کرتے. وہ ڈھونڈنا ہمیں چاہیے. تو ہم وظیفے پڑھتے ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ. اللہ کریم ہے, اللہ یہ سن لیتا ہے. میرا اللہ کہتا ہے میرے بندے تو دیکھ تو صحیح کس ہستی کے سامنے تو بیٹھا ہے اور کیسے مانگنا چاہیے. اور ہمارے سامنے زاری کیا ہو. زاری, وہاں زور نہیں چلتا, زاری چلتی ہے. ناز نہیں چلتا, نیاز چلتا ہے. ہاں, تو ہم تو مانگتے نہیں, اب تو پڑھتے ہیں. وہ شہنشاہ ہے, وہ پڑھنے کو قبول کر لیتا ہے, لیکن شہنشاہ کہتا ہے تو میری شان کے مطابق میری قریب آ, میری شان کے مطابق. اس لیے قرآن میں اللہ نے بندوں سے شکوہ کیا ہے, وما قدر اللہ حق قدرہ, لوگوں تم نے میری قدر نہ کی, قدر کا حق ادا نہ کیا. تو ہم وظیفے گڑ گڑا کے پڑھیں, بھکاری بن کے پڑھیں, محتاج بن کے پڑھیں, اور ہر وظیفے کے بعد اگر ہم استغفار کر لیں, اے اللہ کوئی میرا گناہ, میری کوئی خطا جس کی وجہ سے میری وظیفے دعائیں قبول نہیں ہوتی, تو اپنی رحمت سے معاف کر دے, قبول کر لے. ایک درویش تھے, نماز کے بعد دونوں ہاتھ ایسے منہ پہ رکھ لیتے تھے. تو کسی نے پوچھا کیوں رکھتے ہیں؟ فرمایا مجھے خطرہ ہے میری نماز میرے منہ پہ نہ مار دی جائے. اللہ اللہ. تو وظیفوں کے بعد استغفار کر لیں, وظیفوں سے پہلے درود پاک پڑھ لیں. درود قبولیت, استغفار محبوبیت اور مقبولیت.